बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाह के नाम से शुरू जो बड़ा मेहरबान निहायत रहम फरमाने वाला है। मोहतरम नाज़रीन, आज हम मालूमात से भरपूर वीडियो लेकर आपकी खिदमत में हाजिर हुए हैं। आज हम बयान करेंगे कि हजरत मरियम और हजरत ईसा अलैहिस्सलाम की पैदाइश का वाक़या। क्या आप जानते हैं हजरत मरियम अलैहिस्सलाम की शादी नहीं हुई तो बेटा उनके यहाँ कहाँ से पैदा हुआ और उस कौम ने कौन कौन सी बातें की? इन तमाम सवालात के जवाब हासिल करने के लिए मेरी आपसे रिक्वेस्ट है कि इस मालूमाती और इस्लामी वीडियो को शुरू से लेकर आखिर तक लाजमी देखिए और नए आने वाले तमाम दोस्तों से दरख्वास्त है कि चैनल को लाजमी सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकन को जरूर प्रेस करें ताकि हमारी आने वाली हर वीडियो का नोटिफिकेशन आपको आसानी के साथ मिल सके। तो चलते हैं वाक़े का बाकायदा आगाज करते हैं। नाज़रीन, तारीख का मुताला किया जाए तो पता चलता है कि आज से 2000 साल कबल बैतुल मुक़द्दस के पास एक इलाका था। वहाँ एक बुजुर्ग रहा करते थे। उन बुजुर्ग का नाम इमरान था। वो बहुत ही नेकोकार थे और उनकी बीवी का नाम हन्ना था। ये खातून भी निहायत नेक और पारसा थी। हर वक्त अल्लाह की याद में मशगूल रहती थी। हन्ना जब हामला हुई तो मन्नत मानी कि मेरे यहाँ जो बच्चा पैदा होगा, अगर वो लड़का हुआ तो इबादत खाने की खिदमत के लिए वक्फ कर दूंगी। उस जमाने में यह रवायत थी कि इबादत खाने की खिदमत और देखभाल के लिए सिर्फ लड़कों को ही रखा जाता था। सूरह आले इमरान में इसका जिक्र इस तरह किया गया है। अल्लाह उस वक्त सुन रहा था जब इमरान की औरत कह रही थी कि मेरे परवरदिगार, इस बच्चे को जो मेरे पेट में है तेरी नजर करती हूँ, वो तेरे काम के लिए वक्फ होगा। मेरी इस पेशकश को कबूल फरमा तो सुनने वाला और जानने वाला है। बच्चा पैदा हुआ लेकिन लड़का नहीं लड़की थी। माँ की ख्वाहिश पूरी नहीं हुई। मन्नत तो मान चुकी थी लेकिन लड़का होता तो इबादत खाने की खिदमत के लिए पेश कर देती। हन्ना बेचैन होगी। कुरान करीम में इसका जिक्र इस तरह आया है। फिर जब वो बच्ची उसके यहाँ पैदा हुई तो उसने कहा मेरे यहाँ तो लड़की पैदा हुई है। हालांकि अल्लाह को इसकी खबर थी। बच्ची का नाम मरियम रखा गया। हन्ना ने कहा मैं इसे और इसकी आइंदा नस्ल को शैतान मरदूद के फितने से तेरी पनाह में देती। मरियम आम बच्चियों की तरह नहीं थी बल्कि अल्लाह की खास सआदत मंद बख्शी हुई थी। अल्लाह ने उस बच्ची को बरगुजीदा बनाया। चेहरे पर एक खास कशिश थी, एक चमकता हुआ नूर था। जब मरियम बड़ी हुई तो समझदार भी हुई। उसे बैतुल मुक़द्दस की इबादत गाह, जिसे हाइकल कहते हैं, हवाले कर दिया गया। वो रात और दिन जिक्र इलाही और इबादत में मशगूल रहने लगी। हजरत मरियम नेक और मासूम थी। अखलाक भी बेहद अच्छा था। इसी की बदौलत इबादत गाह का हर खादम उनका एहतराम करता था। हर खादम की ये ख्वाहिश थी कि मरियम उसकी सरपरस्ती में रहे, उसकी देखभाल करे। मरियम अपने हुस्न अखलाक और अच्छी आदतों से खादमों और काहिनों के दिलों में घर कर गई। हजरत मरियम की परवरिश करने वाला कोई नहीं था। बाप जिसका नाम इमरान था पहले ही फौत हो चुका था। यही वजह थी कि मरियम का कोई परसाने हाल न था। हजरत ज़करिया अलैहिस्सलाम भी इसी इबादत गाह में जिंदगी गुजार रहे थे और इबादत करते वो रिश्ते में मरियम के खालू लगते थे। उनकी भी ख्वाहिश थी कि मरियम उनकी सरपरस्ती में रहे। सरपरस्त बनने की सबकी ख्वाहिश थी। अब इसलिए क्या किया जाए? सोचो बचार के बाद कुरा डाला गया। जो हर मर्तबा हजरत ज़करिया अलैहिस्सलाम का नाम आया तो उन्होंने जिम्मेदारी कबूल कर ली। इस बारे में कुरान मजीद में इरशाद होता है, आखिर उसके रब ने इस लड़की को बखुशी कबूल कर लिया, उसे बड़ी अच्छी लड़की बनाकर उठाया और ज़करिया को उसका सरपरस्त बना दिया गया। चुनाचे हजरत मरियम नेक और इबादत करने वालों के दरमियान परवान चढ़ी। आप भी बहुत ज्यादा इबादत में मशगूल रहती। अल्लाह का दिन रात जिक्र करती थी। जब बड़ी उम्र को पहुंची तो बहुत कम बाहर निकला करती थी। आपको गैब से खाना मिलता था। हजरत ज़करिया अलैहिस्सलाम अक्सर आपकी खैरियत दरियाफ्त करने जाते। एक दफा हजरत ज़करिया ने देखा कि आपके पास खाने का सामान रखा हुआ है। आपने पूछा कि ये खाना कहाँ से आया है? तो मरियम ने जवाब दिया कि ये मेरे रब के यहाँ से आया है, ये अल्लाह ताला ने भेजा है। कुरान करीम में अल्लाह ताला का इरशाद है, ज़करिया जब कभी उसके मेहराब में जाते तो उसके पास कुछ ना कुछ खाने पीने का सामान रखा हुआ पाते। ज़करिया ने पूछा, मरियम ये तेरे पास कहाँ से आया है? वो जवाब देती है, अल्लाह के पास से आया है।
اللہ جسے چاہتا ہے بے حساب عطا کرتا ہے۔ حضرت مریم ہر وقت عبادت میں مشغول رہا کر ضرورت کے وقت حجرے سے باہر نکلی۔ ایک مرتبہ معمول کے مطابق باہر نکلی اور مشرق کی طرف ایک علیحدہ گوشے میں جا بیٹھی۔ اللہ نے پردہ ڈال دیا، پھر اس کی طرف اپنی روح کو بھیج دیا۔ وہ انسان بن کر اس کے سامنے آیا۔ حضرت مریم ایک دن تنہا تھی اور دیکھا کہ قریب ایک انسان آ رہا ہے۔ اس سے کہا کہ میں تجھ سے رحمان کی پناہ مانگتی ہوں اگر تو پرہیزگار ہے۔ اس نے کہا تیرے رب کی طرف سے بھیجا گیا ایک فرشتہ ہوں تاکہ تجھے ایک پاکیزہ لڑکے کی خوشخبری سناؤں۔ مریم نے کہا ایسا کیوں کر ممکن ہے؟ میرے قریب کوئی انسان نہیں آیا۔ فرشتے نے کہا میرے رب کے نزدیک سب کچھ ممکن ہے، وہ کائنات کا مالک ہے۔ کچھ عرصے کے بعد حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے پیدا ہونے کے دن قریب آ گئے تو حضرت مریم خوفزدہ ہو گئی اور خیال کیا کہ کہیں ایسا نہ ہو کہ بدنام ہو جاؤں اور لوگ مجھ پر شک کر رہے ہیں۔ ایک ویران جگہ جا کر ایک ٹیلے پر رہنے لگی۔ یہ جگہ بیت الحلم کے نام سے مشہور ہے۔ وہاں کھانے پینے کا کوئی سامان نہ تھا، اس لیے بہت زیادہ پریشان ہوئی۔ غیب سے آواز آئی غم نہ کر، تمہارے رب نے تمہارے لیے ایک چشمہ جاری کر دیا ہے۔ یہاں خرما کا ایک درخت بھی ہے، اس کے تنے کو ہلاؤ، خرمے جھڑیں گے، اسے کھاؤ پیو، اپنی آنکھوں کو ٹھنڈا کرو۔ حضرت مریم تنہا زندگی گزارنے لگی۔ جب بھوک لگتی خرما کھا لیتی، چشمے سے پانی پیتی، وقت پورا ہوتا گیا۔ جب لڑکا پیدا ہوا واپس حجرے کی طرف آئی۔ جب لوگوں کو معلوم ہوا تو آپ کا مذاق اڑانے لگے، آپ پر آواز کسنے لگے۔ اے ہارون کی بہن، نہ تیرا باپ برا تھا نہ تیری ماں، تو نے رسوائی مول لے لی ہے۔ بدنامی سے آپ کو دکھ پہنچا، لوگوں کو بے گناہی کا یقین دلاتی۔ آپ نے تنگ آ کر لوگوں سے کہا یہ دودھ پیچا بچہ میرے بارے میں سب کچھ بتا دے گا۔ پھر بچے کی طرف اشارہ کیا۔ لوگوں نے کہا یہ کس طرح ممکن ہے کہ یہ بچہ باتیں کرے گا؟ بچے نے بولنا شروع کیا، میں اللہ کا بندہ ہوں، اس نے مجھے کتاب دی ہے، مجھ کو نبی بنایا ہے اور برکت والا بنایا ہے۔ جب تک میں زندہ ہوں مجھ کو میری ماں کا خدمت گزار بنایا ہے۔ اس نے مجھ کو نماز اور زکوٰۃ کا حکم دیا ہے۔ اس نے مجھ کو سرکش اور بدبخت نہیں بنایا۔ مجھ پر سلام جس روز میں پیدا ہوا ہوں، جس روز میں مروں گا، جس روز میں زندہ کر کے اٹھایا جاؤں گا۔ میں عیسیٰ ابن مریم ہوں، سچی بات کہہ رہا ہوں۔ جب وہ کوئی کام کرنا چاہتا تو بس اس کو اشارہ کر دیتا، وہ ہو جاتا۔ بے شک اللہ میرا اور تمہارا رب ہے، اسی کی عبادت کرو، یہی سیدھا راستہ ہے۔ یہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی گواہی تھی اور بچے کا بات کرنا بہت بڑا معجزہ تھا۔ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے بے شک عیسیٰ کی مثال اللہ کے نزدیک آدم کی سی ہے۔ اللہ نے مٹی سے بنایا، جس طرح اللہ نے بغیر باپ کے آدم کو پیدا کیا، اپنی روح پھونکی، اس طرح اللہ نے بغیر باپ کے حضرت عیسیٰ کو پیدا کیا اور روح پھونکی۔ محترم ناظرین، امید کرتے ہیں آپ کو ہماری ویڈیو اچھی لگی ہوگی۔ ویڈیو اچھی لگی ہو تو ویڈیو کو لائک کر دیں اور چینل کو سبسکرائب کر دیں۔ بیل آئیکن کو ضرور پریس کریں تاکہ ہماری ہر ویڈیو کا نوٹیفیکیشن آپ کو آسانی کے ساتھ ملتا رہے۔ ملتے ہیں ایک نئے موضوع کے ساتھ، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔ اللہ آپ سب کا حامی و ناصر ہو۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔